आदाब, यह है समय न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं आलमी समय। मैं हूं सैयद फैसल अली। आज मेरे साथ मौजूद हैं जफर सरेशवाला। जफर सरेशवाला वो नाम जो नरेंद्र मोदी के साथ जोड़कर देखा जाता है, वो नाम जिनको अभी मौलाना आजाद नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी का चांसलर बनाया गया है और अभी जामिया अलीगढ़ ने उनको डॉक्टरेट की डिग्री से भी नवाजा है। लेकिन जफर सरेशवाला इसलिए ज्यादा जाने जाते हैं कि ऐसे दौर में जब मुसलमान नरेंद्र मोदी के साथ दिखना पसंद नहीं करते थे, वो उनकी हिमायत करते थे। आज हमारे साथ हैं, उनसे बातचीत करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे क्या देखा उन्होंने नरेंद्र मोदी में जो वो इस तरह से नरेंद्र मोदी के हिमायत और दोस्त हैं। जफर साहब, आपका खैर मकदम है। सबसे पहले आपसे जानना चाहेंगे, जब नरेंद्र मोदी की तरफ देखा जाता है तो खासकर हिंदुस्तान का मुसलमान 2002 को नहीं भूलता है। 2002 में जो दंगे हुए थे और जिसमें जिस तरह से लोग ये कहते हैं कि नरेंद्र मोदी का रोल था, उस वजह से कोई उनकी तरफ देखना नहीं चाहता है। ऐसे में एक वो मुसलमान जो नमाजी भी है, परहेजगार भी है, दाढ़ी भी रखता है, वो नरेंद्र मोदी के साथ दिखता था और लोग उसके बारे में तरह तरह की बात करते थे। आपको कैसा लगता था? देखिए, पहले तो मैं तरमीम करूं, ये मौलाना आजाद जो है नेशनल यूनिवर्सिटी है, ओपन नहीं, नेशनल सेंट्रल जो यूनिवर्सिटीज हैं उनमें से ये एक है। रही बात, देखिए नरेंद्र मोदी साहब से, ये तो ऐन इस्लामी तालीम है, इसलिए कि जिसको आप दुश्मन समझते हैं या परसीव्ड एनिमी है आपका, तो उससे तो बातचीत करना ये तो ऐन इस्लामी तालीम में से है। तो मैं उस जमाने में जैसे और 2002 का के अलमबरदारी लेके चलने वाले जो हैं आपके, वो ज्यादा यूपी और बिहार में है, दिल्ली में, उनको ये हवा भी नहीं लगी कि गुजरात में क्या हुआ। और मैं तो विक्टिम हूं, मेरी फैमिली को जो नुकसान हुआ है जानी और माली, इतना तो किसी को नहीं हुआ है। गुजरात राइट में, बिल्कुल गुजरात के राइट में, और ये पहली बार नहीं, गुजरात के हर फसाद में 47 में जो हुआ था आजादी के बाद, तब 69 में, 85 में, 87 में, 90 में, 92 में और 2002 में। तो ये वो लोग बात करते हैं जिनको हवा भी नहीं लगी। लेकिन बातचीत किससे करें? यानी ये जो सिलसिला शुरू हुआ था कि भाई गुजरात में 2002 के बाद जो मामला हुआ, उसके बाद मोदी साहब जीत कर आ गए 2/3 मेजोरिटी से। तो उस इलेक्शन को आप क्या कहेंगे? वो तो फ्री एंड फेयर इलेक्शन था, 2/3 मेजोरिटी से जीत गए। आपने हराने की कोशिश की, वो जीत गए। उसके बाद अब सरकार बन गई, तो उस सरकार से क्या मुसलमानों को बातचीत नहीं करनी चाहिए? 60 लाख मुसलमान हैं गुजरात में। लेकिन लोग ये कहते हैं कि 60 लाख मुसलमान हैं, बातचीत करनी चाहिए, लेकिन लोगों का जो मानना है कि उन लोगों से कैसे बात की जाए जिन लोगों ने मुसलमानों को इस तरह से तबाह बर्बाद किया है, कत्ल गारत किया है। ये मसला है। बात तो उन्हीं से है। आप शरीयत उठाकर देख लीजिए, इस्लाम में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात किससे की? सुलह हुदैबिया क्या है, किन लोगों से बात की? फतेह मक्का में आपने क्या किया? और क्या मुझे कोई बता सकता है कि वहशी से ज्यादा तकलीफ पहुंचाने वाला कोई शख्स हो सकता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को? तो आपने उनके साथ क्या किया? क्या बातचीत नहीं की? और जब फतेह मक्का में दाखिल हुए उन लोगों ने, फतेह मक्का क्या है, 13 साल तक जो जुल्म ढाए गए थे, तो वो तो यही समझते थे ना, मक्के वाले ये समझते थे कि आप तो आज तो टिक्का बोटी होने वाला है हमारा। लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर एक को माफ कर दिया। तो क्या मैं मुसलमान की बात सुनूं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, या जो कुरान हदीस कहता है? तो बिल्कुल बातचीत। और अब वो तो अलग बात है कि मोदी ने की है या नहीं की, लेकिन मोदी साहब चीफ मिनिस्टर हैं, तो बात उनसे अगर मुसलमान ना करे गुजरात का, तो क्या नवाज शरीफ से करता या परवेज मुशर्रफ साहब से करते हम बातचीत? किससे करते? लेकिन आपने कहा कि आपकी फैमिली भी उस राइट में और जितने भी वहां पे फसाद हुए हैं उसमें विक्टिम रही है, तो आपने उस दर्द को देखा होगा। बिल्कुल। लेकिन लोग ये बताते हैं कि इसलिए जफर सरेशवाला चले गए नरेंद्र मोदी के कैंप में, इसलिए चले गए भारतीय जनता पार्टी के कैंप में कि वहां पे उनके खिलाफ बोलना या उस पार्टी के खिलाफ बोलना एक सरमायाकार को, एक आप जैसे बिजनेसमैन को सूट नहीं करता था। अपने इंटरेस्ट को बचाने के लिए आप गए। ये तो मुझे हंसी आती है कि भाई मेरा खानदान जो है ना कारोबार में कम से कम 6 पुश्तों से जी, और आप यूं कहना चाहते हो कि मोदी साहब नहीं थे तो उससे पहले जामा मस्जिद के दरवाजे पर हम कटोरा लेके भीख मांगते थे। यानी कोई और शनाख्त ही नहीं है हमारी। और रही बात कि मोदी साहब के साथ जितनी लड़ाई मैंने लड़ी इतनी तो किसी ने नहीं लड़ी। फसाद के बाद जी मोदी साहब के खिलाफ सारी जो जितने भी जो बड़े बड़े कारनामे, वो उसके अंदर में बिल्कुल पेश था, बल्कि बिल्कुल आगे था। और ये जो आपके सो कॉल्ड जो एक्टिविस्ट हैं, वो लेकिन उस वक्त की चीजें आपके बारे में लोग नहीं जानते हैं। बिल्कुल। यानी अब होता ऐसा है कि एक सिलेक्टिव जानना हो किसी के बारे में, तो फिर क्या कहूं, मैं तो उनकी उस अकल पे हैरान हूं। सबसे पहले
मोदी साहब के साथ जो लड़ाई मैंने लड़ी है वो तो आज तक किसी ने हिंदुस्तान में नहीं लड़ी। मैं उनको इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस तक में ले गया था। एल.के. अडवाणी साहब के खिलाफ मैंने लंदन हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल की थी कि इनको बर्तानिया में दाखिल नहीं होना चाहिए। मोदी साहब का जो वीजा है जी वो रिजेक्ट करने की पिटीशन तो मैं लेकर गया था, तब तक तो इनको हवा भी नहीं लगी थी। वो जो बड़े जो दस्तखत लेके पहुंचे थे अमेरिका, उनसे जरा मैं पूछूं कि थे तब वो पैदा भी नहीं हुए थे तब इस पूरे उसके अंदर। मैंने तो अपने हैंड डिलीवर्ड पिटीशन कॉलिन पॉवेल को दी थी और उसी की वजह से मोदी साहब का वीजा बाद में रिजेक्ट हुआ था। लेकिन ये सब करने के बाद मुझे ये लगा कि क्या यही राय अमल होना चाहिए हमारा? नहीं, वो क्या वजह हुई कि आप एक तरफ तो आप नरेंद्र मोदी को अमेरिका का वीजा ना मिले इसके लिए कॉलिन पॉवेल से मिल रहे हैं, उनकी इतनी मुखालफत कर रहे हैं जैसा आप बताया, लेकिन उसके बाद एकाएक आप इतने ज्यादा उनके हमदर्द दोस्त और हिमायती कैसे हो गए? क्या वजह होगी? नहीं, उसके बाद जब 2003 में ये सब करने के बाद एक आध 1.5 साल के वक्फे के बाद हमने सब कुछ किया, लेकिन पता ये चला कि भाई हासिल क्या? एक दुकानदार जो है एक वक्त आता है कि जब देखता है कि भाई ये मेरी दुकान चलती है या नहीं चलती। तो हमने ये सब कुछ किया और एक बात आप समझ लीजिए कि मैं एक्टिविस्ट नहीं हूं और मैं कोई एनजीओ नहीं चलाता कि मेरा काम कॉन्फ्रेंटेशन और एजिटेशन चलाने में मेरी दुकान नहीं चलती। मैं तो एक मकसद को हासिल करने के लिए इस रास्ते को इख्तियार किया था, लेकिन 1 साल 1.5 साल के बाद पता चला कि इससे तो कुछ नहीं हो रहा है और हमारा मकसद था मसले को हल करना। ये गुजरात में 60 लाख मुसलमान हैं, उनके मसले हैं रोजमर्रा के। मुसलमानों की स्कूलें भी हैं, उनकी हॉस्पिटलें भी हैं, गवर्नमेंट की बहुत सारी स्कीमें भी आ रही हैं। कहीं ना कहीं आप आइसोलेशन में क्या रह सकते हो? लेकिन गवर्नमेंट की जितनी स्कीम आती है जफर साहब, उसको तो गुजरात सरकार जब वजीर आला थे, जब चीफ मिनिस्टर थे नरेंद्र मोदी, तो उन्होंने मुस्लिम्स को स्कॉलरशिप देने तक से मना कर दिया। देखिए अब मेरी बात मैं पूरी करूंगा। तो ये सब पस मंजर में सोचा कि भाई मोदी साहब आ रहे हैं इंग्लैंड, तो हमने सोचा कि उनसे बातचीत करें और वो बातचीत का दौर वहां से शुरू हुआ। इंग्लैंड से वो पहली मुलाकात हुई, उसमें हमने सारी बातें मोदी साहब से की। यानी जो एसआईटी और जो सवाल किए ना 8-9 साल के बाद, हमने तो वो सारे सवाल मोदी साहब से उस वक्त ही किए थे और मोदी साहब के सारे सवाल के जो जवाब हमारे वो बहुत ही उन्होंने बहुत सेटिस्फाइंग थे। यस, और इतना उस वक्त जो मेरा रिएक्शन था मिलने के बाद, ये लगा कि भाई ये शख्स जो है बहुत एमाइकेबल है, ये हर बात का जवाब दे रहा है, हर मसले को हल करने को कह रहा है, इंसाफ दिलाने की बात कर रहा है और ये भी कह रहा है कि अब क्या इंसाफ मिला? हाँ, वो भी मैं कहूंगा कि मिला या नहीं मिला, लेकिन वो ये भी कह रहा है कि आइंदा ये कभी नहीं होगा। जबकि गुजरात की अगर कोई तारीख को देखे तो गुजरात में हर 2 साल 3 साल में जबरदस्त, बिल्कुल। तो मोदी ने ये कहा था उस वक्त कि मैं इंसाफ दिलाऊंगा, यानी परपेट्रेटर्स ऑफ द क्राइम वुड बी ब्रॉट टू जस्टिस। और दूसरी बात मोदी ने ये कही थी कि आइंदा ये कभी नहीं होगा। दूसरा मोदी ने कहा कि भाई आप अपने कामों को हमसे करा के तो देखो, आप भी हमारे कॉन्स्टिट्यूएंट हो। ये मोदी ने उस वक्त कहा था कि आप चाहे हमें वोट दो या नहीं दो, लेकिन मेरे कॉन्स्टिट्यूएंट तुम भी हो, तो भाई आओ तो सही अपने मसले लेकर। ये बात मोदी ने कही। तो उस वक्त मेरा ये हुआ कि भाई इस आदमी के साथ हम बातचीत कर सकते हैं और ये आदमी के साथ हम डील कर सकते हैं, बहुत ही अमाइकेबल है। और वही तजुर्बा रहा। रही बात आपने जो स्कॉलरशिप की कही, तो देखिए वो एक स्कॉलरशिप जिसको बहुत उछाला गया है, वो क्या थी? वो कोई डल्ला दे दिया था भारत की सरकार ने मुसलमानों को। ये बात लेके गए थे हम मोदी के पास लेकर गए थे, तो मोदी साहब ने साफ कहा था कि ये मैं नहीं करूंगा, इसलिए कि ये स्कॉलरशिप ऐसी थी कि 3 करोड़ 75 लाख सेंट्रल गवर्नमेंट देती थी और 1.25 करोड़ गुजरात गवर्नमेंट को देना था। और ये 5 करोड़ तकसीम हो रहे थे 57,000 मुसलमान बच्चों में, यानी एक बच्चे के पास 500 रुपए आते थे, जिसमें दफ्तर भी नहीं आता। मोदी साहब ने कहा कि यार इस पर तो बड़ा तुमने हंगामा किया, लेकिन एक हमारी भी स्कीम है जो गुजरात गवर्नमेंट की 2004 से चलती है, वीकर सेक्शन के नाम पर, जिसमें वीकर सेक्शन के बच्चों को स्कॉलरशिप मिलती है। उसके अंदर 2004 से 63,000 बच्चों को 2,600 रुपए मिलते हैं। तो मोदी ने कहा वो तो आप जिक्र नहीं करते, लेकिन इस स्कॉलरशिप के बारे में आप पूरी दुनिया में इसका सवाल ये है कि ठीक है वो मिलते हैं, उसके साथ अगर 500 इजाफी भी मिल जाते तो कोई बुरी बात नहीं। वो देखिए वो मोदी साहब ने ये कहा कि ये मैं नहीं करूंगा। नहीं होता क्या है जफर साहब, आपकी बात में समझ गया आपने। उसके अलावा मैं आपको बताऊं कि हमने तो देखा, हम मैं इसलिए कह रहा हूं कि हम एक ऐसी एनजीओ चलाते हैं, वो एनजीओ का काम ही ये है गुजरात के रिलेटेड कि सरकार की जितनी स्कीमें हैं वो स्कीमें मुसलमानों तक पहुंचे या नहीं पहुंचती। और वो होता क्या है कि बेचारा गरीब आदमी होता है या गरीब औरत है, बेवा है, अब उसे मालूम ही नहीं है कि फॉर्म कैसे भराया जाए, फॉर्म भरकर कहां उसको भेजना है। तो वो काम के लिए हमारी एक एनजीओ चलती थी
اور اس میں بیواؤں کو ملتی ہیں 750 روپے, 2 بچے ہوں تو 100 روپے ملتے ہیں. میڈیکل کے لیے ویکر سیکشن کے بچوں کو کمپیوٹر کے کورس کے لیے گورنمنٹ دیتی تھی. تو یہ ساری اسکیمیں ہم نے 9 سال 10 سال میں دیکھا, ایک بھی ایپلیکیشن مسلمان کی ایسی نہیں ہے کہ جو ریجیکٹ ہوئی ہو اس وجہ سے کہ وہ مسلمان ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ نے کہا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ لگتا ہے کہ کچھ چیزیں جو مسلمانوں سے جڑی ہوتے ہیں کہیں نہ کہیں نریندر مودی ان سے کنارہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں, چاہے وہ اسکالرشپ کی اسکیم ہو یا بہت ایک مشہور قصہ ہوا کہ ایک صاحب نے ان کو ٹوپی پہنانے کی کوشش کی, انہوں نے منع کر دیا. اور ہم لوگوں نے الیکشنز کے بیچ میں دیکھا کہ ان کو پگڑی باندھنے میں, ان کو نارتھ ایسٹ کے جو ہیڈ گیئرس ہوتے ہیں ان کو لگانے میں, یا ایون کی یہودیوں تک کی جو اسکل کیپ ہے اس سے کوئی پرہیز نہیں ہے. لیکن جیسے ہی ان کو ایک مسلم ٹوپی, حالانکہ ٹوپی کے اوپر آپ بات کہہ سکتے ہیں مسلمانوں کی ٹوپی سے بہت زیادہ کوئی لینا دینا نہیں ہے, لیکن ایک شناخت ہوئی ہے مسلمانوں کی ٹوپی سے, اس کو پہننے سے نہ صرف انکار کرتے ہیں بلکہ باضابطے اس بات کو ظاہر کرتے ہیں کہ نہیں, ٹوپی میں نہیں پہنوں. کیا بتانا چاہتے ہیں؟ دیکھیے میں تھا وہاں پر, یہ جب قصہ ہوا میں موجود تھا وہاں پر. وہ صاحب نے ٹوپی پہنائی تو مجھے تو پہلے تو یہ, کیونکہ مجھے بھی اگر مسجد میں جاتا ہوں اور میں بغیر ٹوپی ہوتا ہوں, لوگ پہناتا ہے تو میں بالکل اتار دیتا ہوں. میں بھی ایسے میں نے کہا ٹوپی کا کوئی لینا دینا نہیں ہے ایک. لیکن ایک بات لوگ بھول جاتے ہیں یا میڈیا بھول جاتی ہے کہ مودی صاحب نے بڑی شائستگی کے ساتھ, وہ میں وہاں موجود تھا, وہ جو صاحب ٹوپی لے کر آئے تھے نا, تو مودی نے یوں کہا تھا کہ بھائی ٹوپی مت پہناؤ, لاؤ یہ شال مجھے دے دو. وہ ہرے رنگ کی شال تھی اور اس میں کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھا ہوا تھا. مودی صاحب نے اس کو بڑے احترام سے لیا اور وہ پہنا. تو دنیا میں یہ چلا کہ ٹوپی نہیں پہنی, لیکن میں آپ کو بولتا ہوں کہ بہت اچھا کیا مودی نے ٹوپی نہیں پہنی. کیا کم ٹوپیاں پہنائی گئی ہیں ہم کو؟ یہ آپ کے جو, یہ تو دلی جو ہے جہاں ہم بیٹھے ہیں, یہاں پر جو تماشا ہوتا ہے افطار کے زمانے میں, سارے سیاستداں ٹوپیاں اور پتہ نہیں وہ لال کپڑا بھی پہن کے بیٹھ جاتے ہیں. تو کیا ان کو اسلام سے محبت ہو گئی؟ میں نے اب مسلمان کو اس سے بیونڈ دیکھنے کی ضرورت ہے. اب ٹوپی سے آگے کب یہ دیکھیے, ٹوپی بہت پہنائی ہم کو 65 سال میں, اب ہمیں نہیں پہننی, اور ہم ان کو کہیں گے بھائی ٹوپی مت پہنو, ہمارے کام کرو. یہ اچھا ہے یار کہ افطار کی پارٹی کے اندر ٹوپی پہن لینی اور وہ رومال لال بڑھا دینا, مطلب یہ ان کا گناہ معاف ہو گئے. بھائی ہمارے علاقے میں اسکول بناؤ, ہمارے علاقے میں ہاسپٹل بناؤ, ہماری سڑکیں بناؤ, ٹوپیاں مت پہنو, تم اپنا تلک لگاؤ اس میں. تو میں نے مبارکبادی دی مودی صاحب کو کہ بہت اچھا کیا آپ نے ٹوپی نہیں پہنی. ہم کو اب ٹوپی کے بیونڈ جانے کی ضرورت ہے. مسلمانوں کو ٹوپی کے بیونڈ جانے کی ضرورت ہے. یہاں وقت ہو گیا بریک کا, بریک کے بعد واپس آئیں گے, ظفر سریش والا سے بات چیت جاری رہے گی. دنیا بن گئی ہے گلوبل شہر, تو جانیے ہر ملک کی اہم خبر, ہلچل پڑوسی ملک کی یا 7 سمندر پار کی, حالات مسلم ممالک کے یا کروٹ عالمی بازار کی. دیکھیے آئینہ عالم روزانہ رات 9 بجے صرف عالمی سمے پر. بریک کے بعد آپ کا ایک بار پھر خیر مقدم ہے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ظفر سریش والا صاحب. انہوں نے کہا کہ مسلمانوں کو ٹوپی پہننے اور پہنانے سے آگے کی سوچنا چاہیے. ان کے لیے یہ ضروری ہے کہ ان کے علاقے میں اسکول بنے, ان کے بچوں کی تعلیم کا انتظام ہو, ان کی صحت کا انتظام ہو. ظفر صاحب آپ نے اچھی بات کی کہ مسلمانوں کو ٹوپی پہننے اور پہنانے سے آگے بڑھنے کا سوچنا چاہیے, لیکن اس کے باوجود میں پھر آپ سے یہ کہوں گا کہ کہیں نہ کہیں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو مسلمان اپنے ساتھ جوڑ کے دیکھتا ہے. ان کی شناخت, ان کی پہچان بن گئی ہے, اور نریندر مودی کی پہچان یہ بن گئی کہ یہ اس ہر چیز سے بچنا چاہتے ہیں جس سے مسلمان کی کہیں پہچان. کیا آپ کو ایسا لگتا ہے؟ آپ بہت قریب رہے ہیں. دیکھیے میں مودی صاحب کو بہت قریب سے جانتا ہوں, اور مودی صاحب ہمیشہ کہتے تھے کہ دیکھو مسلمانوں کے لیے میں کچھ کروں گا اور اس سے وہ مجھے جانے. اس لیے میں بھی دیکھیے میں عام مسلمانوں کو یہ ہدایت دیتا ہوں کہ یہ جو سیاستداں جو ہے نا, یہ کیا کہتے ہیں اس پہ مت جاؤ بالکل. ایک تو ادھر کی طرف ہے کہ جو بڑی پیاری محبت کی باتیں آپ کو کرتے ہیں, جیسے آپ سے زیادہ تو ان کا کوئی دوست ہی نہیں ہے, اور ایک طرف نفرت کی باتیں ہوتی ہیں. یہ دونوں باتیں ہیں میرے نزدیک, نہ اس کی اہمیت ہے نہ اس کی اہمیت ہے. میں جانچوں گا مودی کو یا کسی کو, وہ کیا کر رہے ہیں, کیا کیا ہے یا کیا کرنے جا رہے ہیں. کیا کیا ہے انہوں نے اپنے 2 سال بعد جب وہ گجرات کے چیف منسٹر رہے, مودی نے بقول ظفر سریش والا کیا کیا؟ دیکھیے مودی صاحب نے جو مودی صاحب کی سسٹم ہے, اور میں بھی چاہتا ہوں کہ وہ اسی طرح سے ہندوستان میں کام ہو. اس لیے کہ دیکھیے ہمارے نام پر بہت کچھ ہو رہا ہے. مائنورٹی منسٹری, اب آپ مائنورٹی منسٹری دیکھیے,
میں آپ کو کہہ رہا ہوں گجرات میں کیا ہوتا ہے. گجرات میں تو مودی صاحب نے کیا کیا ہے کہ انہوں نے عام گجرات کے اندر ایک ڈیولپمنٹ کا ایک پروسیس شروع کیا, اور اس میں مسلمانوں نے جو ترقی کی ہے یہ 12 سال میں, مالی ترقی اور تعلیم کے میدان میں مسلمانوں کی جو ہاسپٹلیں ہوئی اس آپ کہہ رہے ہیں کہ ترقی کی, لوگ یہ کہہ رہے ہیں اتنے دب چکے ہیں, اتنے مر چکے ہیں کہ اب وہاں جو آپ نے کہا کہ رائٹ نہیں ہوا, وہاں صرف اس لیے نہیں ہوا کہ ان کو اتنا پیٹا گیا ہے, اتنا دبا دیا گیا ہے, اتنا کمزور کر دیا گیا ہے کہ وہ اٹھ کر کے کھڑے نہیں ہو سکتے. بلکہ جتنا دبنگ مسلمان ابھی ہے نا اتنا 50 سال میں نہیں تھا. گجرات میں دبنگ ہے بالکل, یعنی وہ علاقوں میں وہ تو صرف ظفر سریش والا ہے. ظفر سریش والا تو رہتا ہی نہیں ہے بیچارہ. 80 اور 90 کے زمانے میں یعنی مسلمان رکشہ والا بعض علاقوں میں جا ہی نہیں سکتا تھا, یعنی فساد نہیں, نارمل دنوں میں. آج اس لیے کہ دیکھیں مودی کا جو سسٹم جو ہوا 11 یا 12 سال کا, اس کے سب سے زیادہ فائدہ جو ہے وہ غریب مسلمان کو ہوا. جیسے رکشہ والا ہے, وہ پہلے کچھ علاقوں میں جا ہی نہیں سکتا تھا, اب وہ جا رہا ہے 1000 روپے آرام سے کما لیتا, پہلے بیچارہ 400-500 کماتا تھا. مسلمان پلمبر بعض ہندو علاقوں میں جا ہی نہیں سکتا تھا, بڑی بلڈنگیں جو بنتی تھی جہاں پر وہ جا ہی نہیں سکتا تھا, اب وہ آرام سے وہاں کام کرتا ہے. مسلمان میکینک, اور اس قسم کے جو چھوٹے طبقے کے مسلمان ہیں جیسے فٹ پاتھ پہ ٹھیلا لگانے والا, آمد رفت ہو رہی ہے لوگوں کی بھئی کرفیو کی وجہ سے, یہ ایک ٹینشن کا جو ماحول ہوتا تھا کہ جس کی وجہ سے ان کا بزنس جو ہے اٹ واز ڈائریکٹلی پروپورشنل کہ کتنے لوگ احمد آباد میں اترتے ہیں. اب زبردست چونکہ ایک ماحول بنا, بلکہ آپ کو تعجب ہوگا کہ برقعے جو ہیں پورے ہندوستان میں سب سے زیادہ احمد آباد میں بنتے ہیں, اور مودی صاحب اس پر بڑا پرائیڈ لیتے تھے. بولے ظفر تم نے دیکھا کہ سب سے زیادہ برقعے گجرات سے ایکسپورٹ ہوتے ہیں احمد آباد سے. تو مودی صاحب نے کیا کیا, بس اب میں بہت زیادہ میں نہیں کہنے کی بات ہے, جو مودی صاحب نے اپنے بہار کی ایک ریلی میں کہا تھا, حج کو دیکھ لیجئے کہ حج کی جو اپلیکیشن ہے گجرات کا جو کوٹا ہے وہ 4500 کا ہے. اس سال 68,000 اپلیکیشن آئی تھی گجرات سے. یہ کوٹا جو ہے یہ 10 سال سے ایک ہی ہے, یعنی 2000 آبادی کی طرح اس پہ ہوتا ہے برابر. 4500 کا کوٹا ہے. 10 سال کے اندر ایوری ایئر آن ایئر اٹ از انکریزنگ بائی 15 to 20%. تو یہ تو سب سے بڑا بیرومیٹر ہے. بھئی یہ حج کے پیسے کہاں سے آئے مسلمان کے پاس؟ یعنی آپ کو پتا ہے کہ 68,000 لوگوں نے جو اپلائی کیا تھا, اپلیکیشن میں حج کمیٹی کو 4 لاکھ روپے آپ کو ایڈوانس میں دے دینے پڑتے ہیں. تو 67,000 لوگ ایسے ہیں گجرات میں کہ جن کے پاس 4 لاکھ روپے کیش ہیں. آپ کے یو پی بہار کے جو مدرسے ہیں, اس لیے کہ ہندوستان کے 80% سے زیادہ مدرسے یو پی بہار اور بنگال میں, پرانے زمانے میں بھی اور اب بھی. یہ کوئی بھی مدرسہ آپ لے لیجئے, اس کی جو زکات ہے 50% سے زیادہ گجرات سے آتی ہے. تو اگر مودی نے مسلمانوں کو دبایا ہوتا تو بھئی یہ زکات کم ہو جاتی. لیکن آپ کسی بھی مدرسے والے کو پوچھئے کہ ہر سال آپ کی زکات بڑھتی یا کم ہوتی ہے. بلکہ آپ کو ایک منظر دیکھنا چاہیے احمد آباد آ کر, رمضان کے اندر احمد آباد, بروڈا, سورت میں آپ کو ہزاروں ٹوپیاں دکھیں گی. پورے ہندوستان کے سفیر جو ہے آپ کو احمد آباد, بروڈا اور سورت میں ملیں گے. تو یہ کیسے ہوتا ہے؟ تو مسلمانوں لیکن ایک ٹوپی مودی کے سر پہ نہیں سچ. دیکھیں مجھے وہ نہیں چاہیے, مجھے مودی کے سر پہ ٹوپی نہیں چاہیے. ہاں مسلمان جس کو ٹوپی پہننی ہے وہ تو پہنتا نہیں ہے. تو میں چاہتا ہوں کہ مودی کو ٹوپی سے ہم کو بیونڈ دیکھنے کی ضرورت ہے, یا کسی بھی سیاستدان کو. وہ کیا کرتا ہے, کیا کر رہا ہے, یا کیا کرے گا, اسی پہ جانچ کیا کرے گا. نریندر مودی سے آپ کے بہت قریبی تعلقات ہیں. آپ کو ابھی مولانا آزاد نیشنل یونیورسٹی کا چانسلر ہی بنایا گیا ہے. مسلمانوں کو لے کر کے نریندر مودی کیا سوچتے ہیں؟ کیا آئندہ جو 4 سال کا وقت بچا ہے اس میں کچھ امید کی جا سکتی ہے کہ جو برسوں سے, میں آپ سے اتفاق رکھتا ہوں کہ برسوں سے مسلمانوں کے ساتھ انصاف نہیں ہوا ہے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ آنے والے 4 سال میں کچھ انصاف, کچھ بہتری مسلمانوں کو لے کر ہو سکتی ہے؟ یہ تو دیکھیں مودی صاحب نے شاید آپ ہی نے انٹرویو لیا تھا جس میں آپ نے پوچھا یہ سوال, تو مودی نے یہ کہا تھا کہ بھائی جب میں پاور میں آؤں گا اور میرا کام جب مسلمان دیکھیں گے تو مجھ سے پریم کرنے لگیں گے. تو مودی صاحب بہت فنڈامنٹلی کلیئر ہیں کچھ معاملے میں. جیسے مثلا ایک بات جو ہے وہ مجھے انہوں نے مولانا آزاد کا جب میری بات ہوئی تو کہا بھائی دیکھو ظفر, تم کو مولانا آزاد کو ماڈل یونیورسٹی بنانی ہے, اس لیے کہ مسلمانوں کے کئی مسئلے ہیں. یہ مودی صاحب نے کہا, بولے ایک مسئلہ ایڈوکیشن کا ہے, اگر تم اس پہ قابو پالو تو سارے ایوری تھنگ ایلس ول فال بیک. اور بولے مسلمان کو, تو یہ ان کا مقولہ ہے مودی صاحب کا کہ مسلمان کو پڑھاؤ اور بڑھاؤ. بولے تعلیم میں اس کو اور ہماری جو مدد کی ضرورت ہے. تو الحمدللہ مجھے اتنا, میں نے جو انیشیٹو کیے ہیں ابھی مولانا آزاد میں, جو پہلے 17-18 سال میں نہیں ہوئے تھے, حالانکہ 97-98 سے
मैं तो अभी 3 महीने ही हुए मुझे, लेकिन जो मैंने इनिशिएटिव वहां शुरू किए वो एक का तो मैं भी गवाह हूं, अभी आपने जो मीडिया कॉन्क्लेव वहां पर करवाया था उसके पहले एमओयू साइन किए, मैं उसको जोड़ रहा हूं जॉब से। कभी भी वहां पर प्लेसमेंट नहीं होता था, वो प्लेसमेंट हुआ, वहां के बच्चों को माइक्रोसॉफ्ट में जाने का मौका मिला, मैं उनका सफर करवा रहा हूं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, एनएसी, सेबी में, ताकि ये बाहर आए, इनको एक एक्सपोजर मिले। तो वो सब मैं कर रहा हूं। और मोदी साहब का दूसरा ये है कि वो हमेशा जानते हैं, वो ये मानते हैं कि देखिए मुसलमान बिछड़ा हुआ है, एक। दूसरा, मुसलमान अगर बिछड़ा हुआ है तो मुल्क तरक्की नहीं कर सकता, तो उसको हमें कुछ सोचना पड़ेगा कि जिससे हम उसको आगे लाएं, एक। और दूसरा, मोदी साहब का एक और मकौला है, वो ये कहते हैं कि मुसलमान को इस मुल्क में अपना कर्तव्य दिखाने का अवसर ही नहीं मिला, तो उसको वो मौका फराहम करना चाहिए। और तीसरी बात, मैं भी मोदी साहब को कहता हूं कि भाई हमें 2 ही चीजें चाहिए आपसे, एक, आप हमें परफॉर्म करने का मौका दें, और दूसरा, हमारे साथ डिस्क्रिमिनेशन ना हो, बस ये देखें, बाकी हमें लेना आता है, हमें और कुछ नहीं चाहिए, हमारे नाम पर कुछ भी मत करो। मोदी साहब को लेकर के बहुत सारी चीजें मुसलमानों में चल रही हैं, और ये भी माना जाता है कि नरेंद्र मोदी भी चाहते हैं, और उनके आसपास के जो लोग हैं वो चाहते हैं कि मुसलमानों को उनसे जोड़ा जाए। अभी कुछ दिन पहले कुछ मुसलमानों का एक ग्रुप उनसे मिला, लेकिन क्या आपको लगता है जिस तरह के लोगों से उनकी मुलाकात करवाई गई और जिस तरह के लोग मिले, उससे कोई फायदा हो सकता है और वो लोग कौम के साथ मोदी जी को जोड़ सकते हैं? नहीं, वो तो देखिए, वो मिले, ठीक है, वो यानी एक अप्रोच के लिए ठीक है कि भाई एक सिग्नल है कि चलो यार, मोदी साहब की तरफ से भी सिग्नल है कि भाई वो, हाँ, लेकिन क्रेडिबल जो मुसलमान है, और वो मुसलमान के जिनके अंदर में कौम का दर्द है या कोई काम को लेकर चल रहे हैं, ऐसे लोगों को मोदी साहब से बिल्कुल मिलना चाहिए, और बारहा मिलना चाहिए। यानी एक प्रोसेस ऑफ डायलॉग जो है, इट शुड बी इन प्लेस होना चाहिए। तो और प्रोसेस ऑफ डायलॉग की आपने बात की, आप अभी कुछ दिन पहले जयपुर गए थे ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की मीटिंग में, वहां से आपको हटा दिया गया, वहां से आपको एक तरह से अगर कहें कि वहां से इस तरह से आपको निकाला गया कि आप जलील खार हो गए, जो लोग कहते हैं। क्या वाकया हुआ था कि आपको किस तरह आपको वहां बुलाया गया था? इसलिए कि हम लोगों को भी कुछ चीजों की जानकारी है, कुछ नॉलेज है कि वो चीज वैसी नहीं थी जैसा बताया गया है। आप बाज़ाब्ते गए थे, आपका नाश्ता हुआ, आपके साथ लोग बैठे, लेकिन उसके बाद जब वहां पे हंगामा हुआ तो लोगों ने वो सारी चीजें खत्म कर दी और ये कहा कि नहीं वो खुद आ गए थे। हुआ क्या था? ये बिल्कुल आपको लगता है कि मैं ऐसे ही चला जाऊंगा कोई जगह पर? और पर्सनल लॉ बोर्ड से मेरा ताल्लुक इतना पुराना है, जो हंगामा करने वाले थे ना, वो पैदा भी नहीं हुए थे। जो हंगामा करने वाले थे कुछ बेचारे, उनको अपनी सियासी रोटी सेक ली उन्होंने, इतना उनको मिल गया वो 2 मिनट की। एक साहब जो आपके साथ बैठे थे सोफे पे, जब तक तो वो बैठे थे आपके साथ, लेकिन जब आप निकले, आप वहां से बाहर आए, तो उन्होंने आपके खिलाफ नारेबाजी लगाई कि वो कैसे आ गए थे और उनको हमने नहीं बुलाया था। एक मौलाना है लखनऊ के। नहीं, उन्होंने ये नहीं कहा कि, बल्कि उन्होंने तो, वो मौलाना ने तो डट के बात की। मौलाना सलमान साहब के साथ बैठा था, मैं उनको मिलने गया था। उन्होंने बुलाया था आपको? नहीं, बुलाया नहीं था। सुनिए, मेरा जाने का तो मकसद ही नहीं था, इजलास में तो जाने का कोई सवाल ही नहीं था। हाँ, मेरी मुलाकात, मैंने मौलाना राबे इजलास में गए? नहीं, मौलाना राबे साहब के साथ मेरी मुलाकात हुई। उस दिन हुई थी? उस दिन हुई, नाश्ता किया मैंने उनके साथ। आपने उस दिन जिस दिन इजलास था, उस दिन मौलाना राबे साहब के साथ नाश्ता किया? बिल्कुल नाश्ता किया, और अकेले मौलाना नहीं, कम से कम 15-20 बाद में आए मिलने मुझे। बिल्कुल, बल्कि मैं तो वापस जा रहा था, और मेरा पर्सनल लॉ बोर्ड के इजलास में जाने का इसलिए सवाल नहीं पैदा होता कि मैं जिंदगी में मैं नहीं गया, बल्कि जब मैं मेजबान, जो आज तक तारीख में पर्सनल लॉ बोर्ड का ऐसा इजलास नहीं हुआ जो हमने किया था 1995 में अहमदाबाद में, जब ये सारे पर्सनल लॉ बोर्ड के लोग मेरे मेजबान थे, तो उस वक्त भी जब हम उनके कोई इजलास में नहीं गए, तो इस वक्त जाने का तो कोई सवाल ही नहीं पैदा होता। लेकिन मेरी सुबह में मौलाना राबे साहब मेरे बुजुर्ग हैं, मेरे शेख हैं, मेरी उनके साथ मेरा नाश्ता हुआ, उनके ही कमरे में मैं बैठा था, वहां लोग आते रहे थे मौलाना को मिलने के लिए। तो जितने नुमाया लोग हैं पर्सनल लॉ बोर्ड के, उनसे मेरी मुलाकात हुई। मौलाना सलमान साहब से मुलाकात रह गई थी, वो दूसरी होटल में थे। तो मैं जब जा रहा था तो मुझे कहा भाई मिलते हुए जाओ तुम, वरना मैं तो एयरपोर्ट पे जा रहा था अपनी होटल पे सामान लेकर। तो उनको मैं मिलने के लिए गया और 2 मिनट भी नहीं बैठा मैं आगे से दाखिल हुआ तो कुछ लोगों को मेरा चेहरा लगा, बेचारों को भयानक पसंद नहीं आया। हाँ, पसंद नहीं आया। अब ये तो पहली बार पता चला कि कोई मुसलमान चेहरों से भी नफरत होती है, और वो भी एक दीनी दर्सगाह में। तो ये भी मेरे लिए एक नया इजाफा हुआ मेरी नॉलेज में। लेकिन मैं तो मौलाना सलमान साहब को मिला, और मैं जब दरवाजे पर था ना, दरवाजे पर, तो वहीं ये ऐलान सुना मैंने कि जो लोग बगैर बुलाए नहीं, जो लोग पर्सनल लॉ बोर्ड के मेंबर नहीं है और मदुइन नहीं है, वो हॉल छोड़कर चले जाएं। तो मुझे बड़ा अजीब सा लगा, क्योंकि ऐसा
کیونکہ وہ جو بیچارے جو تھے وہ تو 3 دن سے بیٹھے ہوئے تھے اور یہ اعلان میرے آنے کے بعد ہی ہوا. جی ظاہر سی بات, ورنہ اعلان تو شروع میں ہوتا ہے. خیر جب میں گاڑی میں بیٹھا تو بہت ظاہر اعلان آپ کے لیے کیا ہے. بالکل. تو میں نے کہا جب میں گاڑی میں بیٹھا تو وہاں کے جو محتمم ہے مولانا کیا نام ان کا, مجددی صاحب, اتنا گھنونا اعلان میں نے زندگی میں نہیں سنا کہ ایک عالم دین, ایک مدرسے کی درسگاہ اور ایک پرسنل لا کیا ہے, شریعت کی افادت, بالکل وہاں پر ایک عالم دین اتنا سخت اعلان کرتا ہے. تو میں نے وہ جو مجھے گاڑی میں چھوڑنے آئے تھے نا, میں نے ان کو کہا کہ بھائی ان کو کہو کہ جس کے لیے اعلان کر رہے ہو وہ نہیں ہے بیچارہ. میں تو چلا گیا تھا اور اس کے بعد جو سارا ہنگامہ ہوا وہ میری غیر موجودگی میں ہوا, بلکہ کسی کو وہ کہنا پڑا کہ بھائی وہ ظفر سریش والا صاحب نہیں ہے. تو میں نے تو مولانا رابع صاحب کو خط بھی لکھا ہے اور میں نے یہ سوال پوچھا کہ کیا اسلامی درسگاہ میں اگر کوئی دشمن, ارے میں تو کہتا ہوں دشمن, اگر دشمن اسلام بھی اگر آپ کی اس میں آیا تو کیا اس کو ذلیل و خوار کر کے نکالا جاتا ہے؟ کوئی جواب آیا؟ اور سب سے بڑی بات کیا تھی پتا ہے, وہاں پر جو عالم دین تھے علماء وہ تو بیچارے نیچے بیٹھے تھے اور سارے سیاستداں اوپر بیٹھے تھے. ہنگامہ کن لوگوں نے کیا؟ سیاستدانوں نے, بالکل سیاستدانوں نے, اس لیے کہ ان کی تو بیچاروں کی دکان بند ہو جاتی ہے. جو بھی ہو, میں تو تھا نہیں, میں وہاں تھا نہیں. یہ جو ہنگامہ ہوا تب تو میں نہیں. لیکن لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ آپ نے وہاں جا کر کے, اور بلکہ یہاں سے جب آپ جا رہے تھے جے پور دلی سے, تو آپ نے کسی کو کہا تھا کہ آپ نریندر مودی صاحب کے نمائندے کے طور پر بالکل نہیں کہا میں نے, کسی سے میری بات ہی نہیں. یہ بات غلط ہے, بالکل غلط بات ہے. مجھے کیا کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور میں نے جو بات کی, میں نے تو وہ سوال وہاں بھی کیا. صبح میں جو لوگ آئے تھے میں نے ان کو 2 سوال پوچھے کہ ٹھیک ہے آپ مت ملیے مودی صاحب کو, مت ملیے, ٹھیک ہے, مجھے آپ بتائیے کہ نریندر مودی کو نہیں ملنے کا مسلمانوں کو فائدہ کیا ہے؟ اور دوسرا, اگر آپ مودی کو ملتے ہیں, اگر آپ فائدہ کیا ہے؟ نہیں, اگر میں نے ان کو پوچھا اگر آپ مودی کو ملتے ہیں مسئلے لے کر, جو بھی ہے بھائی سارا انہوں نے جو کہا کہ یہ توگڑیا یوں کہتے ہیں اور فلاں یوں کہتے ہیں اور یہ سارے, میں نے کہا سارے مسئلے رکھیے, اگر یہ مسئلوں کو لے کر اگر آپ مودی صاحب کو ملتے ہیں تو مسلمانوں کو نقصان کیا ہے؟ تو میں نے کہا کہ نہیں, مودی صاحب کو اگر آپ ملتے ہو تو مسلمانوں کو تو فائدہ ہے, لیکن آپ کے یہاں جو سیاستداں بیٹھے ہیں بیچارے ان کی دکان بند ہو جائے گی, کیونکہ اگر آپ ڈائریکٹ مودی سے بات کرنے لگو گے تو یہ اپنے پولیٹیکل ماسٹرز کو جواب کیا دیں گے؟ تو میں نے کہا اصل میں اب معاملہ مسلمانوں کا نہیں ہے, یہ چند لوگوں کا ہے کہ جو کسی پولیٹیکل پارٹی کا ربر سٹیمپ ہے آپ کے یہاں. تو میں نے کہا یہ تو میں نے کبھی نہیں دیکھا پرسنل لا بورڈ کی تاریخ میں, اس لیے کہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے. میں بھی ایک کمپنی چلاتا ہوں, میں ایک پبلکلی لسٹڈ کمپنی چلاتا ہوں, اور کمپنی ہوتی ہے جب وہاں پر کوئی ڈسکشن ایسا ہے جس میں وہ میرا اور میری فیملی کا فائدہ یا نقصان ہے, تو آئی ایم ناٹ سپوز ٹو ٹیک پارٹ ان دیٹ ڈسکشن. یہ تو ایک عام فہم کی بات ہے. بالکل. تو اب ایسا ڈسکشن پرسنل لا بورڈ میں ہو رہا ہے کہ جس کے پولیٹیکل ریمیفیکیشن ہونے والے ہیں, تو کیا وہ سیاسی پارٹی کو بلونگ کرنے والے, کیا ان کا وہاں رہنے کا کوئی جواز ہے؟ لیکن یہ بتائیے, یہ بھی مانا جا رہا ہے کہ مسلم پرسنل لا بورڈ کے کچھ ممبران اس حق میں ہیں کہ مودی صاحب کے ساتھ بات چیت کی جائے اور وہ آپ کے رابطے میں ہیں. 70%, 70% سے زیادہ, بلکہ میرے جانے کے بعد سب کے مجھے فون آئے معافی کے. بالکل 70%. ایسا تو نہیں ہے کہ وہ کچھ کہتے ہیں آپ سے اور باہر کچھ اور کہتے ہیں. مجھے کیا, مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. کوئی آنے والی وقت میں کوئی مسلم پرسنل لا بورڈ کی کوئی میٹنگ ہو سکتی ہے, ہونے والی ہے, بالکل ہونے والی ہے, اور اس میٹنگ کو کروانے ظفر سریش والا کا بالکل بالکل وہ تو ضروری ہے. یہ تو دیکھیے, یہ میری بات کو جس کو چلا ہے میں نے یہ کہا کہ بھائی یہ بیوقوفانہ حرکت ہے. اگر ملک کے پرائم منسٹر یا ملک کے اندر جو حکومت ہے اس سے 20 کروڑ مسلمانوں کا ریپرزنٹیشن ملے نہیں, تو یہ کون سی عقل مندی ہے اس میں؟ آپ نے عقل مندی کی بات کی. ابھی آپ کے بارے میں ایک خبر چھپی ہے کہ آپ نے مسلمانوں کے بارے میں یہ کہا کہ مسلم جو ہیں وہ بے وقوف ہے, مسلمانوں کو عقل نہیں ہے. بلکہ مجھے آپ نے یہ بات نہیں, بالکل, بلکہ وہ ایک ہی اخبار ہے, نام میں لوں گا, کیا نام اس کا, انقلاب. مجھے حیران ہوتی ہے کہ یہ انقلاب اخبار کیسے نکل سکتا ہے. ان کا نمائندہ میرے ساتھ بیٹھا, میرے سے بات کی, بلکہ مجھے یہ کہہ رہا ہے کہ آپ جیسی سالس اور صاف بات ہم نے آج تک نہیں سنی, اور ہیڈ لائن یہ بناتا ہے. آپ نے شاید کہا یہ بات. بالکل نہیں کہا, میں نے یہ کہا, میری بات ہے, میری گفتگو ہے, وہ تو آن ریکارڈ ہے. یہ کوئی بند کمرے میں تو میں نے نہیں کی, وہ ریکارڈ میں ہے. اچھا, اور کیا ان کو ہی خبر آئی ہے؟ باقی کوئی اخبار نے یہ نہیں لکھا. میں نے یہ کہا کہ بھائی ہماری سب سے بڑی بیوقوفی یہ ہے کہ علاج, اس لیے کہ جو ٹاپک تھا وہ یہ تھا کہ مسلمانوں کے مسائل اور ہماری ذمہ داریاں, تو اس پر یہ کہا کہ ہمارے مسئلے جو ہیں ان کا علاج ہمارے اپنے پاس ہے.
قرآن و سنت میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، تو ہم سے زیادہ بیوقوف کون ہو سکتا ہے کہ ہمارے گھر میں علاج موجود ہے اور ہم باہر تلاش کرتے ہیں؟ یہ بات میں نے کہی تھی. ناظرین، آپ بات چیت دیکھ رہے تھے ظفر سریشوالا سے. انہوں نے بہت مضبوطی سے یہ بات کہی ہے کہ نریندر مودی سے وہ لوگ ڈر رہے ہیں جنہوں نے مسلمانوں کو بہت زیادہ پریشان کیا ہے پچھلے 60 سالوں میں، اور اس لیے ڈر رہے ہیں کہ نریندر مودی ایسا کوئی کام نہ کرے جس سے مسلمان ان کی طرف آ جائیں. نریندر مودی کتنا کر پائیں گے اور ظفر سریشوالا کے دعوے میں کتنا دم ہے، یہ تو آنے والا 4 سال بتائے گا. آج تک میں بس اتنا ہی. مجھے اجازت دیجیے. آداب.